अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत खुश आमदीद। नाजरीन, सबसे पहली बात यकीनन मईशत की बात, अशियाए खुर्दोनोश की बात। ये कहना गलत नहीं होगा कि पूरी दुनिया की इकोनॉमीज में इस वक्त बहरानी कैफियत है और कोरोना वायरस की वबा से शायद ही कोई मईशत दुनिया की बच पाई हो, ख्वाह वो तरक्की पजीर कोई मुल्क हो या तरक्की याफ्ता मुल्क हो, तमाम के लिए कोई कैफियत मुख्तलिफ नहीं है। एक ग्लोबल रिसेशनरी फेज हमें नजर आता है। पाकिस्तान के लिए भी नाजरीन कुछ आउटलुक मुख्तलिफ नहीं है और काफी अलार्मिंग किस्म की जो रिपोर्ट है वो एक तो वर्ल्ड इकोनॉमीज के हवाले से आई है और सिंस पाकिस्तान हम पूरे इस ग्लोबल वर्ल्ड ऑर्डर का हिस्सा हैं तो फिर हमारे लिए भी जो इसकी इम्प्लीकेशंस हैं वो कोई मुख्तलिफ नजर नहीं आती हैं। पहले सवाल मुलाहिजा कीजिएगा, फिर इस बारे में मजीद बताते हैं। जो IMF की वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट है। जी नाजरीन, जैसे आपने मुलाहिजा किया पाकिस्तान के हवाले से और दुनिया भर की मईशत के हवाले से जो वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट है, GDP सिर्फ 1% तक नाजरीन फिस्कल ईयर 20 और 21 में बढ़ पाएगी पाकिस्तान का, जहां तक सवाल है। और जो गुज़िश्ता साल रहा है उसकी भी यादहानी अगर हम करते चलें, ज्यादातर जो मुआशियात थी दुनिया भर की उन्होंने श्रिंक किया था, यानी कि डीसेलरेशन हमें GDP में नजर आई थी और पाकिस्तान के हवाले से ये -0.4% की GDP हमने डीसेलरेट होते हुए गुज़िश्ता साल, गुज़िश्ता फिस्कल में देखी। जो अनएम्प्लॉयमेंट है या बेरोजगारी है उसमें भी यकीनन, क्योंकि उसका ताल्लुक बराह रास्त GDP या मुआशी तरक्की से होता है, तो अगर मुआशी तरक्की की श्रिंकेज नजर आ रही है या कम परसेंटेज पर मुआशी तरक्की मईशत बढ़ रही है तो उसका एक अल्टीमेट फौरी तौर पर जो उसका कॉन्सिक्वेंस आता है वो बेरोजगारी के हवाले से आता है। तो ये भी हमने देखा, ये भी इसी रिपोर्ट में निशानदेही की गई है। और एक स्टैगफ्लेशन की कैफियत नाजरीन नजर आती है, जिसमें जी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने का खदशा है, साथ साथ जो कीमतें हैं, कीमतों के हवाले से भी ये खदशा है कि प्राइसेस इजाफी तौर पर ही, मतलब हायर साइड पर ही रहेंगी। और इस हवाले से नाजरीन बड़े वाज़े हमें जो सियासी बयानिए हैं वो भी नजर आते हैं। एक तरफ PDM के रहनुमा आज भी उन्होंने बयानात दिए हैं और आज भी उन्होंने जो बातचीत की है उनका यही जोर है कि जो गुजरांवाला में अब जलसा होने जा रहा है उस जलसे में ज्यादातर इन्हिसार महंगाई पे किया जाए और अवाम को बेसिकली राग़िब भी अपोजिशन इसी एक एजेंडा पे, जो एटलीस्ट बयानात तक बातें आ रही हैं वो यही है कि इस एजेंडा पे राग़िब करना चाह रहे हैं। दूसरी तरफ गवर्नमेंट का मौक़िफ़ भी बड़ा वाज़े क्लियर है, वो ये कह रहे हैं कि असल में इनके इशूज हैं, इनके अपने केसेस हैं, करप्शन के मामलात हैं वगैरह वगैरह, तो उनसे निजात हासिल करने के लिए महंगाई का जो सहारा है वो लिया जा रहा है। लेकिन नाजरीन अल्टीमेटली जो चीजें हैं और जो अशियाए खुर्दोनोश है उनके इजाफे में, उनकी कीमतों के इजाफे में कोई शुबा नहीं है और ये चीजें ऑन ग्राउंड हमें नजर आ रही हैं। इस हवाले से हुकूमत बार बार इजलास तलब कर रही है। आज भी आपने जैसे मुलाहिजा किया, अब से कुछ देर पहले हुकूमती वुज़रा ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक दफा फिर से तमाम इकट्ठे होकर बैठे और ये बताने की कोशिश की गई अवाम को कि आया बहरानी कैफियत की वजूहात क्या हैं, वो क्या असबाब हैं जिस वजह से, ख्वाह वो आटा हो, चीनी हो या दीगर अशियाए खुर्दोनोश हो, फल सब्जी हो, वो एक आम आदमी की पहुंच से इस वक्त दूर नजर आ रहे हैं। खैर, इसको काबू करना अब गवर्नमेंट के लिए ये एक बहुत एक अहम और एक क्रूशल पॉइंट होगा आने वाले दिनों में, जो कि हम तमाम देखेंगे और यकीनन अपोजिशन भी इसको उसी तरह से कैश इन भी करना चाह रहे हैं। तो पहला सवाल हम इसी हवाले से रखेंगे, एक फौरी तौर पर ब्रेक की जानिब चलते हैं। जब वापस आएंगे तो बहुत सीनियर सियासी रहनुमाओं पर मबनी आज हमारा गेस्ट पैनल है, उनसे हम बात करेंगे, इसके सियासी एतबार भी जानेंगे और जरा फैक्चुअल हकीकी मायनों में जो ग्राउंड रियलिटीज हैं उनके बारे में भी बात रहेगी। फिर जो अपोजिशन वगैरह के धरने हैं और जो हुकूमत का लाहे अमल है उसके ऊपर भी बात करेंगे। स्टे विद अस, वी विल बी बैक। पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल, मोबाइल ऐप और वेब पोर्टल के साथ साथ हुकूमत का एक और इनकलाबी कदम। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की हिदायत पर पोर्टल के दायरा कार में तौसी। अगर आप दूर दराज देही इलाके में मौजूद हैं, स्मार्टफोन और इंटरनेट की सहूलत नहीं,
पढ़ने लिखने से कासिर हैं, खसूसी अफराद, बेवा खवातीन या बुजुर्ग शहरी हैं, तो अब मुल्क भर के सरकारी और नीम सरकारी इदारों में मौजूद 8,864 डैशबोर्ड के हामिल अफसरान से किसी भी इदारे के मुतालिक अपनी राय या शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। आपके मसाइल का हल हमारी अव्वलीन तरजीह। पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल, आवाम की आवाज। अवाम के वोट की ताकत अवामी नुमाइंदों को इक़्तिदार के अवानों तक पहुंचा सकती है और अवाम की खातिर किए जाने वाले फैसलों के समरात अवाम तक पहुंचाना इन्हीं नुमाइंदों का फर्ज है। इन्हीं अवामी नुमाइंदों से पूछेंगे सवाल और करेंगे अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बात, अवामी मसाइल के हल की बात, अवाम से अवाम तक। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 8:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کو مجھ سے محبت اپنے ماں باپ، اپنی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ نہ ہو۔ اللهم صل على. जी वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए बात हो रही है महंगाई की, बात हो रही है अशियाए खुर्दोनोश की, और इस पे दो जो पोल्स अपार्ट हमें बयानिए नजर आ रहे हैं। एक
हुकूमती मौक़िफ़ और एक तरफ अपोजिशन मौक़िफ़। बहरहाल पहले तारुफ करा दूं तमाम का, फिर उसके बाद गुफ्तगू को बाकायदा आगे बढ़ाते हैं। रियाज फतियाना साहब हमें यहाँ इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं, मेंबर कौमी असेंबली आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वेरी सीनियर पॉलिटिशियन, सदारत भी चेयर भी करते हैं जो कायमा कमेटी बराए लॉ एंड जस्टिस है कौमी असेंबली में। वेलकम रियाज साहब। नाज़रीन, सेनेटर पीर साबिर शाह साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, स्टॉलवर्ट हैं आप PMLN के और अपनी अपोजिशन का बड़ी वोकल और बहुत एक शाइस्ता आवाज है अपनी जमात से। बहुत शुक्रिया जनाब शाह साहब आपकी तशरीफ आवरी का, आपकी मौजूदगी का, वेरी ग्रेशियस ऑफ यू। और नाज़रीन हमें कामिल अली आगा साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं PMLQ से, गवर्नमेंट के एलाए हैं, जमात पूरी PMLQ और माशाल्लाह बड़े स्टॉलवर्ट हैं अपनी जमात के और बहुत सीनियर सियासतदान हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम ऑन बोर्ड कामिल अली आगा साहब, खुश आमदीद। आपको भी बहुत बहुत उम्मीद है आप मुझे सुन पा रहे हैं, मैं आपकी तरफ शॉर्टली रुख करती हूँ। लेकिन नाज़रीन, पहला जो मसला और जो मईशत के हवाले से एक बात है, पहले रियाज फतियाना साहब की तरह हम लोग बात आपकी तरफ पहले आ जाएं। अगर रियाज फतियाना साहब आप फरमाइएगा कितना क्रिटिकल है, अपोजिशन तो बार बार कह रहे हैं कि असल तो मसला है ही महंगाई का और इस वजह से हम अवाम को अपने साथ बार बार कह रहे हैं कि जी हमारे साथ निकलें गुजरावाला के बिलखुसूस PDM जलसे में। आपको लगता है वाकई, क्योंकि हुकूमत भी तो बार बार इसके ऊपर इजलास पे इजलास बुला रही है, IMF की रिपोर्ट इस हवाले से काफी परेशान कुन आई है दुनिया भर के लिए और पाकिस्तान के लिए भी कुछ अच्छे खबरें फिलहाल प्रिडिक्शन कोई नहीं है IMF की तरफ से। आपको लगता है ये अपोजिशन इस पे प्ले कर जाएगी? फिर देखें, इन्होंने इसलिए धांधली और इलेक्शन का जिक्र नहीं किया क्योंकि इन्हें पता है कि इलेक्शन में धांधली नहीं हुई, जिस तरह इन्होंने 2013 के इलेक्शन में धांधली की थी। तो ये बहाना ढूंढ रहे थे, बहाना इनको मिला नहीं है। आपको याद होगा पिछले दौर में 2014-15 में पूरे पंजाब में आटा गायब हो गया था, कहते थे शेर आटा खा गया। तो आटा तो गायब नहीं हुआ, अभी तो दस्तयाब है हर जगह पे। हुकूमत के स्टोर्स में पास्को और पंजाब हुकूमत इतना ज़्यादा कितनी ज़्यादा गंदम पड़ी हुई है कि एक साल गंदम ना भी काट करें तो पूरे मुल्क के लिए होती है। और यूक्रेन से हमने गंदम भी काफ़ी इंपोर्ट कर ली है जो पहली खेप आ गई है। तो मेरा ख्याल पूरे पाकिस्तान की ज़रूरत पूरी करने की पोजीशन में है। रह गया उसकी महंगाई, तो मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा क्लाइमेट चेंज की वजह से अपना असरात थोड़े बहुत थे, लेकिन हुकूमत उस पर काबू पा लिया है। फ्लोर मिल्स की मौजूदा जो पोजीशन है, मेरे एक दोस्त होते थे बिलाल सूफी साहब, वो फ्लोर मिल एसोसिएशन के सरबराह थे, वो मेरे क्लास फेलो थे, हम दोस्त थे बड़े, अल्लाह उनकी मगफरत करे। वो बताया करते थे कि जब मुल्क में क्राइसिस हो, गंदम शॉर्ट हो या कीमतें, तो हम फ्लोर मिलर बड़े खुश होते हैं क्योंकि हमें ज़्यादा इनकम और ज़्यादा मुनाफा होता है। तो ये है कि ये बात का मसनूई बुरान भी पैदा किया जाता है। आटा दस्तयाब हो सकता है, इसमें इंतजामिया को चाहिए अपना रोल अदा करे। गवर्नमेंट ने सख्ती से कहा है एडमिनिस्ट्रेशन को कि अपना रोल अदा करें और कंट्रोल करें महंगाई को। इसके साथ साथ हमने पाकिस्तान के 60% नौजवानों पर एतमाद करते हुए जो कि वॉलंटियर्स हैं और सारी जमातों से उनका तल्लुक हो सकता है, क्योंकि गैर सियासी फोरम है टाइगर फोर्स। हमने टाइगर फोर्स से भी कहा है कि आप हमें वाच करें, देखें कहाँ कहाँ ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, कहाँ कहाँ ब्लैक मार्केटिंग हो रही है, कहाँ कहाँ लोगों को के मुफाद को ज़िक्र पहुँचाई जा रही है, वो भी रहनुमाई करें, रिपोर्ट करें। ये एक तरह से हमारे कान और आँख है जो कि दुनिया के मुख्य मुल्कों में नौजवानों से काम लेने की जो रवायत है उसको भी हमने पाकिस्तान में कायम किया है, जिस तरह चाइना में रेड आर्मी और ईरान में पास दौरान इनकलाब। लेकिन अपोजिशन तो उसको आप देख रहे हैं सर, वो कड़ी तनकीद का निशाना बना रहे हैं टाइगर फोर्स के आइडिया को भी। वो कह रहे हैं कि बल्दियाती इंतखाबात आपने कराने नहीं पंजाब में, तो लिहाजा उसको आप रेप्लिकेट करना चाहते हैं अपने सियासी। इसमें मोना आलम, इसमें पंजाबी की बड़ी मशहूर कहावत है, आटा गुंदी हिल्दी क्यों है। हुकूमत कुछ भी ना करे तो भी अपोजिशन को तकलीफ हो जाती है कि हुकूमत हिल जुल क्यों रही है। तो मेरा ख्याल है और कुछ भी नहीं है। असल में खौफ क्या है? खौफ ये है कि बड़े अच्छे इंडिकेटर्स आ रहे हैं, दुनिया में लॉकडाउन है, हमारी इंडस्ट्री खुल चुकी है, हुकूमत की स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी की बिना पे, अल्लाह ताला की मेहरबानी से और नेक कारों की हुकूमत की बिना पे, उसका रिजल्ट ये है कि मुल्क में कोरोना खत्म होने के करीब चला गया, उससे इंडस्ट्री हमारी चल पड़ी है। दुनिया जहान के ऑर्डर्स क्रिसमस के पाकिस्तान के पास है। हमारी आज एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री 3 शिफ्टों में चल रही है, लोगों को रोजगार मिल रहा है, मजदूर वापस काम पे आ गए हैं, पाकिस्तान फॉरेन एक्सचेंज कमा रहा है। यही अगर कैफियत बरकरार रहती है अगले 1 साल में आम आदमी को भी तो सम्राट हमारी मैशत नहीं, कुव्वत खरीद भी बढ़ रही है लोगों से, इस वजह से लोग खरीदारी भी कर रहे हैं। तो सप्लाई और डिमांड की वजह है, जब डिमांड होती तभी महंगाई होती है, तो कुव्वत खरीद में इजाफा हुआ है पहले से। अच्छा, यानी कि ये जो महंगाई का आप समझ रहे हैं कि ये भी अवामिल इसके हैं, ये इंटरेस्टिंग आपने किसका एंगल निकाला है कि
लोगों की कुव्वत खरीद भी बढ़ रही है, इस वजह से महंगाई हो रही है। तो इसलिए अपोजिशन समझती है कि अगर 1 साल और मिल गया हुकूमत को तो फिर ये तो 2028 तक कहीं नहीं जाने वाली थी। ये खौफ है, ये मामला इस वजह से ये सारा कुछ कर रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इसका फायदा किसी को नहीं होगा, इनको बिल्कुल नहीं होगा। आज तक हुकूमतें ना धरनों से गई हैं, ना अदम इत्माद से गई हैं, ना एहतजाज से गई हैं। तो ये सिर्फ टाइम ज़ाया कर रहे हैं। लेकिन खतरनाक बात यह है कि दुनिया में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने वार्निंग इशू कर दी है कि एक नई लहर दुनिया में कोरोना वायरस की आ रही है और वो पाकिस्तान भी इससे मुतासर हो सकता है। ये तो इस पर हम तफसीली बात करेंगे। तीसरा हमने मौजू ही कोरोना वायरस और फिर सियासी जो डेमोन्स्ट्रेशन है वो रखा है। सेनेटर पी साबिर शाह, आप फरमाइएगा, आप सर बड़े दाना सियासतदान है वैसे, ये बताएं ये आप कितना इत्तेफाक रखते हैं? एक बहुत मुनफरिद ये एक एंगल है जिसके ऊपर रियाज फतियाना साहब ने रोशनी डाली है कि दरअसल कुव्वत खरीद भी बढ़ रही है लोगों की, इस वजह से महंगाई बढ़ रही है। और आप कितना अवाम पर इन्हिसार कर रहे हैं कि इस इशू पर वो आपके साथ निकलेंगे? पहली बात तो ये है जी कि रियाज फतियाना साहब मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं और उनके साथ बड़ी रफाकत भी रही है। और माशाल्लाह ये आज कोई नई बात नहीं है, ये हमेशा नए नए फार्मूले जो हैं वो इजाद करते रहते हैं। ये तो बड़ा मशहूर वो है कि डिमांड और सप्लाई का जो फार्मूला है वो अपनी जगह पे, मैं नहीं कहता दुरुस्ती होगा कि डिमांड ज़्यादा हो जाए तो कीमतें बढ़ जाती हैं। मेरे ख्याल में इसके लिए फिर ये क्यों ना कोई ऐसी स्कीम बनाई जाए कि गरीबों से कहा जाए, उनका मसला भी हल हो जाएगा और थोड़ी कीमतें भी अपनी जगह पे आ जाएंगी। अगर हम गरीबों से कह दें कि आप गंदम खरीदना छोड़ दें तो ताकि जो डिमांड है उसमें कमी आए, तो जब डिमांड में कमी आएगी तो कीमतें खुद ब खुद नीचे गिर जाएंगी। हकीकत ये है जी कि ये मसला ऐसा नहीं है कि इसको हम एक इतना लाइटली लतीफ़ा, इसको हम लतीफ़ा बना दें, बल्कि हकीकत ये है मुना कि आप इससे पहले हम जब अपने हुजरों में आते थे सुबह घर से निकल के, तो एक बहुत बड़ी तादाद लोगों की होती थी, उनकी डिमांड्स होती थी। कहीं सड़क मांग रहा है, कोई गली की बात कर रहा है, कोई पानी की बात कर रहा है। लेकिन आप बखुदा आजकल हम जब घर से बाहर आते हैं तो सिवाय इसके और कोई नहीं होती कि हर आदमी जो है वो यही शाकी है कि जनाब हमारा घर का मामला नहीं चल रहा, या जनाब महंगाई बढ़ रही है, जनाब हम मर रहे हैं। यानी एक ऐसी कैफियत होगी। कोरोना भी अपनी जगह पे एक बहुत बड़ी एक वबा की सूरत में आई, कोई शक नहीं, और अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया। इसमें किसी का क्रेडिट कोई नहीं है, अल्लाह का करम है और हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को, और ये मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह का खुसूसी करम है हम पे कि सारी दुनिया जो है आज भी कोरोना की लपेट में है, लेकिन हमारे यहाँ अल्लाह ने बड़ा करम किया है। तो एक तरफ कोरोना का जो है एक वबा है और दूसरी तरफ जो है एक, अगर उसने यहाँ पे कोई वो नहीं किया लेकिन उसका खौफ जरूर है। दूसरी तरफ महंगाई जो है जी वो यानी आप पिछली हिस्ट्री को देखें, महंगाई भी होती रही है लेकिन इस अंदाज से महंगाई नहीं हुई जिस अंदाज से आज हो गई है। मेरे ख्याल में 1800 रुपए पे बोरी चली गई है। वो जो निर्ख जो गवर्नमेंट ने सेट किए हैं उससे तो बहुत दुगने तिगने मिल रहे हैं मार्केट में। जी हाँ, मार्केट में। अच्छा, फिर दूसरी बात ये है, यहाँ बात आपने की ये जो जवानों की हमारी टाइगर फोर्स है, टाइगर फोर्स मैं उसकी कतई मुखालफत नहीं करूँगा। बिल्कुल एक दौर में हमने भी वो कमेटीज बनाई थी और मियाँ नवाज शरीफ साहब ने, उन्होंने बड़ा काम भी किया था, खिदमत कमेटियाँ। लेकिन टाइगर कमेटी जो है वो तो बेशक मैं उसकी मुखालफत तो नहीं करूँगा, लेकिन एक बात है जी, हमारा असल जो मसला है वो आपकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव आपकी जो स्किल है वो नज़र नहीं आ रही। आपके अदारे जिनके लिए इस आपकी जो महंगाई है उसको कंट्रोल करने के लिए आपके मुख्तलिफ अदारे हैं, आपकी इंतजामिया है, फूड कंट्रोल अथॉरिटीज, प्राइस कंट्रोल अथॉरिटीज हैं। जब आप ऐसे वक्त में जबकि बहरान ही यही है कि हम चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर सकते और ज़रूरत है कि इन अदारों की जो है इनकी सख्त को बढ़ाया जाए, इनको बेहतर किया जाए,
جب آپ نے آلٹرنیٹ آ کے ایک نوجوان بچے کو لے آئے ہیں جس کا کوئی تجربہ بھی نہیں ہے اور جو کہ مارکیٹ میں آ کے جو لوگوں کے ساتھ جس طرح وہ ڈیل کر رہے ہیں، وہ لڑائی اور جھگڑے جو ہیں وہ جگہ جگہ پہ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ آپ کو خدشہ میں نیا کٹا نہ ایک نیا کٹا کھل چکا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں، اور اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ آپ کے ادارے جو پہلے سے اس وقت شکایت ہے کہ آپ کی گورننس جو ہے بری طرح آپ کی گورننس ناکام ہو چکی ہے، اس میں آپ مزید ان اداروں کے مقابلے میں وہ بچے لا رہے ہیں جن کا کوئی تجربہ نہیں ہے. تو اس سے تو مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے ہاں کہاوت ہے کہ بارش سے تو ہم بھاگ رہے تھے پر نالے کے نیچے کھڑے ہو گئے. اب یہ سمجھ سے بچیں تو یہ نہ ہو کہ دوسری یہ جو ہے آپ بہتر کریں آپ کے انتظام. اور دوسرے جو بڑا اچھا سوال جو بات آپ نے کی کہ لوکل گورنمنٹ الیکشن آپ کیوں نہیں کرتے؟ آج اگر آپ کے ادارے ایکٹیو ہوتے پنجاب کے اندر KPK کے اندر اگر آپ کے ادارے آج ایکٹیو ہوتے اور یونین کونسل کی کونسلر کی سطح پہ اب بہت آسانی کے ساتھ یہ جو لوگ مہنگائی پیدا کر، کوئی شک نہیں ہے یہاں پہ ایک مافیا ہے، مافیا ہوتی ہے، مافیا جو ہیں وہ چیزوں کو، لیکن حکومتیں ہینڈل کرتی ہیں چیزوں کو. مافیا کو بیسکلی گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو اس سے اگر مبرہ سمجھتی ہے تو ایسی بات نہیں ہے. ذمہ داری حکومت کی ہے، جوابدہی حکومت کی ہے. آج لوگ اگر بد دعائیں دے رہے ہیں مونا خدا کے لیے، میں آج کے پروگرام کی وساطت سے پرائم منسٹر صاحب، موجودہ حکومت، لوگ اس طرح جھولیاں پھیلا کے گالیاں دیتے تھے پہلے، لیکن اب گالیاں نہیں بد دعائیں دے رہے ہیں. اور یہ جو ہے اس چیز سے انہیں اللہ تعالیٰ کا خوف کرنا چاہیے ہمیں. اور یہ جو سیریسلی وار فوٹنگ پہ حکومت کو چاہیے کہ اس کو کنٹرول کریں بلکہ اس کو کم کریں. ہاں اجازت دیجیے گا میں، تاکہ کامل علی آغا صاحب بھی ناظرین ہمیں اب جوائن کر چکے ہیں بذریعہ DSNG لنک ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہیں. خوش آمدید ونس اگین جناب کامل علی آغا، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر فرمائیے گا، آپ نے دونوں کو سنا، گورنمنٹ کو بھی سنا، آپ نے اپوزیشن کو بھی سنا، اور آپ ماشاءاللہ یقیناً کافی کہ ویسے بھی روابط دونوں سے بہت اچھے ویسے بھی ہیں، حتیٰ کہ آپ کوئلیشن میں ہیں حکومت کے ساتھ. یہ جو مہنگائی کا ایک مسئلہ ہے، اب تو IMF نے بھی کہہ دیا ہے کہ افسوس کے ساتھ دنیا بھر میں اس طرح کی بحرانی کیفیت رہے گی، لیکن ہم کر کیا سکتے ہیں سر اس بارے میں؟ یہ بتائیے گا کوئی تجویز حکومت کے لیے، اور یہ جو پبلک پلس ہے اس کے بارے میں بھی فرمائیے گا مہنگائی کو لے کر، کہ عوام کیا سمجھ رہے ہیں کہ کیا قابو ہو جائے گا؟ جیسے جناب ریاض فتیانہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ سال بھر میں یہ چیزیں بھی حل ہو جائیں گی، یا جیسے جناب پیر صابر شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی اس میں بہت انہوں نے جیسے کہتے ہیں نا ہارٹ فیلڈ قسم کی اپیل کی ہے کہ ابھی بھی کچھ کریں، اس پہ سختی سے قابو پائیں وار فوٹنگز پہ. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا کے اندر کووڈ کی وجہ سے معاشی اور اقتصادی طور پہ ایک بہت بڑا بحران آ چکا ہے، اور اس کے نتیجے میں پوری دنیا جو ہے وہ کرائسس میں ہے، اور اکنامیکلی بھی اور معاشی طور پہ بھی لوگوں کو بہت سے مسائل درپیش ہیں. یعنی امریکہ جیسے ملک میں اور برطانیہ جیسے ملک میں اور فرانس جیسے ملک میں حالات جو ہیں وہ دگرگوں ہیں. لوگ آپ دیکھیں بڑے بڑے وہاں پہ احتجاج ہو رہے ہیں، کورونا کے خلاف بھی ہو رہے ہیں، یہ پابندیاں جو ہیں اس کے اوپر بھی بہت سارے احتجاج ہو رہے ہیں، لوگ تنگ آ گئے ہیں. یہ حقائق ہے، اس سے آنکھ چرانا عقل مندی نہیں ہے. اور میں کسی طور پہ یہ کبھی بھی یہ بات اپنے ضمیر پر گوارا نہیں کرتا کہ حقائق کو چھپا کے جھوٹ بولا جائے. جھوٹ بولنا میں سمجھتا ہوں لوگوں کے ساتھ ایک اور بڑا ظلم ہوتا ہے کہ لوگوں کے سامنے بیٹھ کے لوگ مصیبت میں ہوں، لوگ پریشان ہوں، لوگ مہنگائی سے مر رہے ہوں، بے روزگاری ان کو تنگ کر رہی ہو، بچے نوجوان بچے فرسٹریشن کا شکار ہوں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ صرف بے روزگاری کی وجہ سے اور مہنگائی کی وجہ سے خراب ہو رہی ہو، اور میں یہاں پہ بیٹھ کے کہوں کہ جناب سب اچھا ہے اور بڑے اچھے اشاریے مل رہے ہیں. اب اشاریے تو وہ ہیں جو عام آدمی کو روٹی سستی ملے، عام آدمی کو روزگار ملے اور مزدور کو مزدوری ملے. اگر یہ ساری چیزیں نہیں ہیں تو اشاریے کون سے اشاریے ہیں جن کو ہم یہ کہیں گے کہ یہ بڑے اچھے اشاریے ہیں اور بہت اچھے
हालात जा रहे हैं, ये सरासर झूठ जो है लोगों के लिए भी एक मैं समझता हूं कि मजीद तकलीफ का बायस बनता है। असल हकायक जो है वो सामने रखने चाहिए और उन हकायक को मद्देनजर रख के पॉलिसीज मुरतब करनी चाहिए। और ये कह देना कि ये एक्सपोर्ट बढ़ रही है, और भाई एक्सपोर्ट बढ़ रही है तो लोगों को कोई रोजगार मिलना शुरू हुई है कि नहीं हुई? वो एक्सपोर्ट तो किसी तौर पे भी आप ये अगर डॉलर फ्लक्चुएट होता रहेगा और डॉलर की कीमत जो है बढ़ जाएगी तो डॉलर जो है वो आने शुरू हो गए, उनको रुपयों में अच्छा कामिल अली आगा साहब एक करेंगे आपकी तो ऐसे लगेगा कि आपकी तरफ से सवाल मैं रखना चाहती हूँ, सिर्फ इतना फरमा दें कि अच्छा सिम्त के बारे में बताएं सर, सिम्त आपको कैसी लग रही है? ये ठीक है ये वाली सिम्त? जैसे अभी आज जनाब फखर इमाम जो कंसर्न्ड मिनिस्टर हैं, फूड मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि असल में क्रॉप भी हमारी मुतासिर हुई है और सबसे ज्यादा जखीरा अंदोजी सिंध में हो रही है, पंजाब में फिर निर्ख बेहतर मिल रहे हैं गंदम के आटे के। ये फरमाइएगा आप ऑन ग्राउंड कैसे देखते हैं, पंजाब में क्या निर्ख बेहतर मिल रहे हैं निस्बतन दीगर सूबों के और खासतौर पर सिंध के? फखर इमाम साहब बड़े सीजन्ड पॉलिटिशियन हैं और बड़े सोबर गुफ्तगू फरमाते हैं, लेकिन मैं उनसे इस लिहाज से मुत्तफिक नहीं हूं। उन्होंने कहा कि जी 63 लाख टन गंदम जो है पहली मरतबा हुकूमत ने खरीदी है पूरे पाकिस्तान के अंदर, और पंजाब के अंदर 14 लाख टन जो है वो मिलों को जारी कर दी गई है। बहुत अच्छी बात है, लेकिन मुझे बताएं कि पंजाब के अंदर ये अगर बात वो कहें कि लाहौर के अंदर आटा सस्ता हो गया है या सरकारी कीमत पे मुयस्सर है, तो ये इस दुनिया का सबसे बड़ा झूठ होगा। सबसे बड़ा झूठ होगा अगर वो ये कहें कि लाहौर के अंदर सरकारी कीमत के ऊपर आटा मिल रहा है लोगों को। सही, राइट, नहीं मिल रहा। मैं खुद जाके, मेरे पास करीब एक मिल है, मैं वहां पे रुका, लोग बहुत सारे इकट्ठे थे, वहां पे लोग 10 किलो का आटा खरीद रहे थे, और आप यकीन करें कि मुझे शर्म आई क्योंकि मैं हुकूमत का अलाई हूं। जिस कीमत पे वो आटा बिक रहा था और मिल वाले दे रहे थे, ये लोगों के ऊपर जुल्म है। अगर हम इस बात को भी कंट्रोल नहीं कर सकते तो इसका मतलब है कि बैड गवर्नेंस है, और बैड गवर्नेंस तो हमेशा हुकूमत की कमजोरी होती है। यानी अगर एडमिनिस्ट्रेशन ठीक नहीं होगी, बैड गवर्नेंस होगी, तो ये नलायकी किसकी होगी? ये हुकूमत की नलायकी होगी। और मैं डटाई के साथ यहाँ पे बैठ के ये कहूँ, पीटीवी के ऊपर बैठ के, जो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा देखे जाने वाला चैनल है, उसके ऊपर बैठ के मैं कहूँ कि जनाब आटा जो है वो सस्ता हो गया। फैक्चुअल आप बात कर रहे हैं कि ऑन ग्राउंड सिचुएशन है। असल हकायक जो है, सब्जियां देखें, घी देखें, आप खुर्दोनोश की तमाम अशिया देखें। कामिल साहब आपका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ आया है, मुझे इजाजत दीजिए मैं अगले मौक़िफ़ की तरफ स्टोर के ऊपर, और आप ही की तरफ मेरी बात सुने। जी मेरी बात सुने ना, एक फिक्रा तो कहने दें। जी हुकुम। यानी यूटिलिटी स्टोर के ऊपर अगर 20% कीमतें बढ़ जाएंगी तो एडमिनिस्ट्रेशन कहाँ गई? सही। और गवर्नेंस कहाँ गई? और किस चीज का मैं यहाँ पे बैठ के दावा करूँ? ये हकायक को हमें तस्लीम करना चाहिए। और उसके बाद ये बात दुरुस्त है कि पूरी दुनिया के अंदर क्राइसिस है, पाकिस्तान में कोरोना के साथ सही तौर पे निपटा जा रहा है, अच्छी बात है। मशीयत को बहाली की तरफ ले जाया जा रहा है, अच्छी बात है, लेकिन अभी तक अवाम को सब्र नहीं मिला। सही है, राइट, बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ नाज़रीन। कामिल अली आगा साहब का। क्विकली टू द सेकंड टॉपिक, सवाल मुलाहिज़ा कीजिए फिर वापस आते हैं। ऑपोजिशन और गवर्नमेंट, बहुत कुछ हो रहा है सियासी मंजरनामे पे, सवाल देखिएगा। जी नाजरीन, $1 मिलियन सवाल है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने ये खुद से उन्होंने एक सिफारिश रखी है, ये एक रिकमेंडेशन रखी है कि वो अवेलेबल हैं अगर हुकूमत और गवर्नमेंट के दरमियान कोई टॉक्स हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कोई भी अगर टॉक्स कराने हो, ताकि इस किस्म की अभी जो सूरत हाल बनी हुई है, जलसे जुलूस वगैरह, कोविड भी है वगैरह वगैरह, तो इस चीज को अगर कर्टेल करना हो। लेकिन उन्होंने, जनाब आरिफ अलवी ने, सदर पाकिस्तान ने इसको मशरूत किया है कि अगर वजीर आजम इमरान खान उनको ऐसा कहते हैं तो ऐसे में क्या मफाहमत नाजरीन मौजूदा हालात देखते हुए पॉसिबल हो पाएगी या नहीं?
اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ انہیں روکا جا رہا ہے احتجاج سے اور دھرنے سے، اور دوسری طرف گورنمنٹ کہہ رہے ہیں کہ ہم انہیں کنٹینر بھی دینے کو تیار ہیں اور جو بھی ان کو چاہیے ہماری طرف سے ریاستی کوئی بھی مشینری ان کو نہیں روکے گی۔ جناب کامل علی آغا سر، آپ ہی کی طرف آؤں گی اس سوال کے اوپر بھی۔ اس کی وجہ یہ سر کہ جب یہ آزادی مارچ ہوا تھا، مولانا صاحب کا جو دھرنا تھا، اس میں آپ نے یا آپ کی جماعت نے ایک بہت کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات دیکھتے ہوئے، کنفرنٹیشنل ماحول دیکھتے ہوئے، یہ دونوں فریقین ان کے بیچ میں کوئی مفاہمت ہو سکتی ہے، ابھی بھی ٹاکس ہو سکتی ہیں ان کے درمیان؟ مونا ڈائلاگ کے دروازے جو ہیں کبھی بھی بند نہیں کرنے چاہیے، اور یہ امپریشن کسی حکومت کی طرف سے اگر یہ جائے کہ وہ ڈائلاگ نہیں کرنا چاہتی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپوزیشن کو سڑکوں پہ لانے پہ مجبور کر رہی ہے۔ یہ امپریشن کبھی نہیں ہو، کوئی پالیٹکس اس بات کی اجازت نہیں دیتی۔ دنیا میں آپ جس جگہ بھی سیاست ہے وہاں پہ ڈائلاگ ہے، ڈائلاگ اول ہوتے ہیں پالیٹکس کے۔ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو فل فور ڈائلاگ کے دروازے کھولنے چاہیے، اور صدر پاکستان نے، علوی صاحب نے اگر یہ بات کی ہے، میں نے یہ سٹیٹمنٹ آپ کی زبانی سنی ہے، تو میں اس کو ویلکم کرتا ہوں، اور ان کو چاہیے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو چاہیے وہ اپنی انا کو اپنے پاس رکھیں۔ وہ انا جو ہے، جب وہ وزیر اعظم پاکستان بن گئے تو وہ سب کے وزیر اعظم ہیں، پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، اپوزیشن کے بھی وزیر اعظم وہی ہیں۔ ان کو ڈائلاگ کے دروازے کھولنے چاہیے، اور جو ذرائع بھی ہوں، اگر ہمیں وہ پہلے انہوں نے ہماری قیادت کو درخواست کی تھی، ہم شامل ہوئے، ہم نے ڈیلیور کیا، ہم نے ڈائلاگ کامیاب کروائے الحمدللہ۔ اب بھی جو ہماری قیادت ہے، چودھری شجاعت حسین صاحب اور چودھری پرویز الہی صاحب، وہ الحمدللہ اگر ان کی ذمہ داری کوئی لگائی جائے گی تو انشاءاللہ ہم الائی ہونے کے ناطے، اتحادی ہونے کے ناطے میکسیمم ڈیلیور کریں گے۔ اگر ہمارے پہ اعتماد کیا گیا تو ہم انشاءاللہ اس اعتماد کا بھرپور انداز میں جواب بھی دیں گے۔ پیر صابر شاہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ گو کہ مسلم لیگ نون میں ہے، یہ ان سے پوچھیں کہ اگر میں ان سے کہوں کہ آج شام کو ہم نے ملاقات کرنی ہے اور ڈائلاگ کرنے ہیں تو یہ انکار کریں گے؟ الحمدللہ مجھے علم ہے کہ وہ کبھی بھی انکار نہیں کریں گے۔ تو اس طریقے سے یہ سارے جو اپوزیشن کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات الحمدللہ ہماری قیادت کے تعلقات ہمیشہ بحال رہے ہیں۔ ہم نے قطع تلقی کبھی کسی کے ساتھ نہیں کی۔ کھلے دروازے کی سیاست ہماری جماعت اور ہماری قیادت کرتی ہے، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ ہر وقت ہم ان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، اور رابطہ ہی سیاست ہے۔ رابطے کے علاوہ کوئی سیاست نہ ہوتی ہے، وہ آمریت ہوتی ہے، اور آمریت جو ہے اس کا خمیازہ پاکستان کی سیاست بھی بھگت چکی ہے، پاکستان کی اقتصادیات بھی بھگت چکی ہے، اور پاکستان کا جو سارا آج تک ڈیلما رہا ہے وہ یہی رہا ہے کہ قطع تلقی جو ہے وہ نقصان دیتی ہے، اور پارلیمانی نظام جو ہے اس کا جزو اول ڈائلاگ ہے، اس کو جاری و ساری رہنا چاہیے۔ انشاءاللہ اگر ہمیں کوئی ذمہ داری دی گئی تو ہم پوری کریں گے۔ کامل علی آغا صاحب کی طرف سے، اور بہت زیرک سیاستدان ہے، اور بہت اچھی بات ہے، یہ بڑی ایک اچھی اسٹیٹمنٹ اٹ سیلف ہے کہ سیاست تو نام ہی بات چیت کا ہے، نیگوسیشنز کا ہے۔ پیر صابر شاہ صاحب آپ فرمائیے گا سر، ابھی آپ کی طرف جو انہوں نے ایک پیشکش رکھی ہے، اگر آپ کو شام میں بلایا جاتا ہے، آپ کی جماعت کو بلایا جاتا ہے، مدعو کیا جاتا ہے وقاف لیگ کی قیادت کی طرف سے، آپ لوگ ہوں گے موجود مفاہمت کے لیے؟ گزارش یہ ہے جی کہ کامل علی آغا صاحب تو ابھی پروگرام ختم ہونے کے بعد اگر مجھے چائے کی دعوت دیتے ہیں تو میں تو دوڑتے ہوئے جاؤں گا، ان کے ساتھ تو میرا بڑا پرانا تعلق ہے۔ الحمدللہ۔ اور باقی بات یہ ہے جی کہ بات چیت بالکل، سیاست جو ہے اس کے اندر بات چیت بالکل ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، لیکن آج اگر آپ حالات دیکھیں تو اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب میں نہیں سمجھتا کہ وہ ان چیزوں پہ بلیو کرتے ہیں، کیونکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں جو ٹارگٹس دیے جاتے ہیں موجودہ حالات کے اندر تو وہ ٹاسک اورینٹڈ ٹاسک ہونے چاہیے تھے۔ منسٹرز کو
کہ آپ یہ جو پورشن ہے آپ اس کو کنٹرول کریں یہاں سے، اور جو اپنی اپنی جن کی ہے ان پہ. لیکن یہاں یہ بات تو نہیں ہے جی. یہاں تو یہ ہے کہ ٹاسک یہ دیا جاتا ہے کہ اپوزیشن کے لیڈران کو کون سب سے زیادہ بے عزت کرے گا. ٹی وی پہ بیٹھ کے، ٹاک شوز پہ بیٹھ کے، پریس کانفرنسز کر کے. دیکھیں نا اب یہ ایک موومنٹ ہو رہی ہے، اور یہ موومنٹ میں سمجھتا ہوں اپوزیشن جو ہے، اب تک اپوزیشن بہت پیچھے تھی، عوام آگے تھی. کیونکہ جس آگ میں عوام جل رہی ہے یہ ان افورڈیبل ہے کہ اب اس پہ مزید خاموشی جو ہے وہ اختیار کی جائے. مفاہمت کی گنجائش نہیں. مفاہمت کی بات میں نہیں کر رہا ہوں. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ حکومت کا جو ایٹیچیوڈ ہے، ایک طرف آپ نیب کے ذریعے سے جناب دھڑا دھڑ لوگوں کو جیلوں میں ڈھونس رہے ہیں، نئے نئے کیسز بنا رہے ہیں. دوسری طرف آپ میڈیا پہ آپ کے وزراء جو ہیں جو زبان استعمال کر رہے ہیں، اور جس طرح سے تذلیل کی جا رہی ہے اپوزیشن لیڈران کی، یعنی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں سمجھتا. میری اپنی سیاست کے اندر 30-35 سال میں سیاست کے اندر میرے ہو چکے ہیں. ہم نے پیپلز پارٹی کے مخالف بہت دور دور تک ہم گئے، لیکن جو لینگویج اور ہر روز جس طرح کی زبان استعمال ہو رہی، آج اگر اپوزیشن اس طرح جا رہی، الوی صاحب نے محسوس کیا، لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہے اس کو محسوس کریں گے. اور میں اس بات پہ بھی وہ کر رہا ہوں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان تو اس کو یہ مشروط نہیں کرنا چاہیے تھا کہ عمران خان اگر چاہیں، لیکن وہ اس ملک کے سربراہ ہیں، لیکن انہوں نے یہ جانتے ہوئے کہ عمران خان کبھی بھی اس قسم کی چیزوں میں ڈائلاگ پہ یا اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے اور اس بات کرنے کی، اس پہ وہ بلیو ہی نہیں کرتے. جب ان کا بلیو ہی نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ ساری بات جو ہے وہ فضول ہو جاتی ہے. سر وہ بزرگ کہتے ہیں شبھ شبھ بولو، میں اس لیے ایک شبھ بات کرتی ہوں کہ اگر ایک پریمپٹیو بات کرتے ہیں نا کہ اگر گو ہیڈ بھی مل جاتا ہے ان کو جناب وزیر اعظم سے، آپ صدر عارف الوی اگر اپروچ کرتے ہیں، کوئی بھی اپروچ کرتا ہے، آپ موجود ہوں گے، اپوزیشن موجود ہوگی، ہاں یا نہ؟ اپوزیشن تو دیکھیے نا، آج 12 پارٹیوں کی ایک الائنس ہے. یہ تو وہ فیصلے ہیں جو ٹی وی ٹاک شوز پہ نہیں ہو سکتے، وہ تو وہ سب مل کے کریں گے کہ اس کا رسپانس کیا. میں نے ایک جنرل بات کی ہے کہ بات یہ ہے کہ الوی صاحب جو جن سے وہ توقع، لیکن وہ بڑی کلیئر ہیں کہ اگر وہ یہ جو اگر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے پرائم منسٹر کا جو ایٹیچیوڈ ہے اس کی کلی کھول دی، یعنی کھول دے کہ اس کے وہ ان چیزوں پہ بلیو ہی نہیں کرتے. ورنہ میں تو چاہتا ہوں کہ یہاں پہ کوئی ایسا ڈائلاگ ہو جائے. صحیح ہے. کامل صاحب آپ کی انفرادی حیثیت میں تو 100 لبیک کہا ہے شاہ صاحب نے، لیکن وہ یقیناً وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو صلاح مشورہ کرنا پڑے گا. ریاض ستیانہ صاحب، سر جتنے قریبی روابط ان دو حضرات کے ہیں، اتنے ہی قریبی روابط ان کے آپ کے ساتھ بھی ہیں. آپ بھی بہت ماشاءاللہ اسٹالورٹ ہیں سیاست کے. آپ بتائیے گا یہ جو روابط کا سلسلہ ہے، کوئی کھلنے کی گنجائش ہے اپوزیشن کے ساتھ، یا یہ والا اینگل وہی دوسری بات یا جو دوسرا بیانیہ ہے کہ این آر او سے آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ تشبیہ دی جا سکتی ہے کہ اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی بھی کنفرنٹیشنل ماحول اگر آگے بڑھتا ہے، اس پوائنٹ پر مفاہمت اگر ہم کریں تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ این آر او کے مترادف ہوگا؟ دیکھیں، جیسے آج کے پروگرام میں پیر سید صابر شاہ صاحب تشریف فرما ہیں، سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں، انتہائی شریف مہذب انسان ہیں. کامل آغا صاحب ماشاءاللہ ہمارے دوست ہیں اور بڑے دبنگ ہیں لاہور میں. گزارش یہ ہے کہ مذاکرات اور سیاست دو لازم ملزوم چیزیں ہیں، اور سیاست کا مطلب ہی ہوتا ہے کہ مشکل معاملات میں سے راستہ نکالنا، اور پارلیمنٹ اس کا بہترین فورم ہے. اگر اپوزیشن اور گورنمنٹ یہاں بیٹھ کے مذاکرات پہلے بھی کرتے آئے ہیں، کئی قومی معاملات پہ، کشمیر ایشو ہو یا فیڈ اپ کا ایشو ہو، بہت سارے معاملات پہ ہم نے اتفاق رائے کیا ہے، آئندہ بھی کر سکتے ہیں، ایسی کوئی ناممکن بات نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں حکومت اپوزیشن دونوں کو آگے پیش رفت کرنی ہوگی، اور باقی چھوٹی جماعتیں بھی اس میں پیش رفت کر سکتی ہیں، اور ان کو بٹھایا جا سکتا ہے آپس میں. جو کہ جائز معاملہ اپوزیشن کا اس پر غور کیا جا سکتا ہے. حکومت کی تو یہی مانگ ہے کہ آپ سڑکوں پر نہ آئیں، چونکہ اس سے عوام کی صحت کو خطرہ ہو سکتا ہے. ملک کی معیشت آگے کی طرف بڑھ رہی ہے، ملک کورونا وائرس سے نکل کے اب پہلی مرتبہ اکانومی کی بہتری کی طرف جا رہا ہے، لوگوں کو روزگار مل رہا ہے.
اور اس میں اگر کوئی آپ کے خدشات ہیں، کوئی ناراضگیاں ہیں، اس کو بیٹھ کر دور کیا جا سکتا ہے، اور مذاکرات کا راستہ بند نہیں ہونا چاہیے، ڈائلاگ جاری رہنا چاہیے، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ میں توقع کرتا ہوں کہ کچھ عرصے کے بعد اپوزیشن کو احساس ہوگا کہ حکومت کی اس پیشکش سے انہیں فائدہ اٹھانا چاہیے. اور بالکل صدر مملکت نے اچھا فیصلہ کیا، الوی صاحب نے ماشاءاللہ. صدر پاکستان جو اس پہ بھی حتمی فیصلہ تو نہیں ہوا، یہ تو بیان ہے. وہ ریاست کے سربراہ ہیں، دیکھیں نا، وہ حکومت کے سربراہ نہیں ہے، وہ ریاست کے سربراہ ہیں، وہ درمیان میں اور ان کی اپنی حیثیت ہے. لیکن بہرحال یہ ہے کہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے. اگر اپوزیشن اتفاق کرے تو بالکل حکومت مذاکرات کے لیے تیار ہے. پرائم منسٹر نے تو ہمیشہ ہاتھ بڑھایا ہے مذاکرات کا اور تعاون کا اپوزیشن کے ساتھ. انہیں بھی چاہیے کہ آپ کو معلوم ہی ہے کہ وزیر اعظم کی پہلی تقریر تھی ہاؤس کے اندر، جس طریقے سے وہاں پہ ہنگامہ آرائی کی گئی، ان کو تقریر نہیں کرنے دی گئی، تو وہ تو دن کا پہلا آغاز ہی آپ نے کنفرنٹریشن، لڑائی جھگڑے، ہنگامہ آرائی اور آوازیں کسنے سے کیا، اس سے کشیدگی میں اضافہ ہوا ہاؤس کے اندر. یعنی وہاں سے شروعات ہوئی ہے اس کی. جی. اور شاہ صاحب بھی ابھی آپ سے مسلسل گلہ کر رہے تھے کہ بیٹھنے کو تیار نہیں. غالباً کامل علی آغا صاحب بھی کچھ فرمانا چاہ رہے ہیں اس پہ. میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ نہیں، شاہ صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی. میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ یہ ایک سپورٹ مین اسپرٹ جو ہے، میرے خیال میں عمران خان صاحب کے اندر یہ اسپرٹ ہونی چاہیے تھی، جو کہ نظر نہیں آ رہی. اور انہوں نے ہمیشہ للکارا ہے، ہمیشہ اپوزیشن کو ایسے رکھا ہے جیسے کہ وہ کسی دشمن ملک کے لوگ ہیں. تقریر نہیں کرنے دی. نہیں، یہ روایت رہی ہے. میں دیکھیں نا، میں یہ بات ہوں، سپورٹ مین اسپرٹ کی بات میں نے کس لیے کی؟ میں نے اس لیے میں عرض کر رہا ہوں، نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے، کیا اپوزیشن نے اس وقت شور شرابہ نہیں کیا؟ بے نظیر پرائم منسٹر تھی، کیا اپوزیشن نے شور شرابہ نہیں کیا؟ لیکن ایک سپورٹ مین اسپرٹ کا مظاہرہ تھا نا. بے نظیر اس کے باوجود آ رہی تھی، نواز شریف اس کے باوجود فیس کرتے رہے. اس کے بعد ہمارے جو دوسرے پرائم منسٹر آتے رہے اسی طرح. ایون یہ جو پریزیڈینشل سپیچز ہوتی تھی ان میں کیا کچھ نہیں ہوتا. لیکن یہ ایک سسٹم کا ایک حصہ تھا، اس کو لوگوں نے فیس کیا. آج جو ہے ایک دفعہ پرائم منسٹر کے خلاف احتجاج ہوا ہے، اس کے بعد لوگ پھر یہ تو نہیں کہتے کہ ناراض ہیں، لوگ پھر یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر اتنے میں بزدل تو نہیں کہوں گا، لیکن کیا ان میں یہ سپورٹ مین اسپرٹ نہیں ہونی چاہیے؟ اسپرٹ دکھائیں. ٹھیک ہے، بڑا واضح پوائنٹ آ گیا. ریاض صاحب اس پہ رسپونڈ کرتے ہیں، پھر میں کامل صاحب کا بھی آخر میں کنکلوزیو ریمارک مانگوں گی. جی، میں صابر شاہ صاحب کی پیشکش کو قبول کرتا ہوں. بالکل ہم آپس میں بیٹھ کے بھی مذاکرات کر سکتے ہیں، اور یقیناً اپنی پارٹیوں سے بھی کہیں گے کہ مذاکرات کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، اور اس میں دو رائے نہیں ہے. پارلیمنٹ کا سیشن قومی اسمبلی کا طلب کر لیا گیا ہے 16 اکتوبر بروز جمعہ شام 4:30 بجے. اس میں اپوزیشن رہنما بھی ہوں گے، گورنمنٹ بھی ہوگی. بالکل ہمیں مذاکرات کرنے چاہیے، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اور چھوٹی جماعتیں ہیں وہ بھی آگے ہمارے ساتھ بیٹھ سکتی ہیں. تو یقیناً ہم پاکستان میں جمہوریت کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. ان کے جو بیسک بنیادی حقوق ہیں ان کو بھی ہم نظر انداز نہیں کر رہے. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان جو بین الاقوامی چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، پڑوسی ممالک کی دخل اندازی ہے، دور اندازی ہے، یہاں پہ دہشت گردی کے معاملات بھی ہوئے ہیں، کراچی میں واقع ہوئے، کرونا وائرس کا ایشو ہے، اور ملک میں غربت افلاس پہلے سے بہت دیر سے رہا ہے. ان حالات میں جب دہشت گردی، کرونا وائرس اور بین الاقوامی دباؤ اور بین الاقوامی طاقتوں کی ریشہ دوانیاں اور پڑوسی ملکوں کی سازشیں، اس میں آج قوم کو یکجہتی اور اتحاد کی ضرورت ہے. بے شک اس میں اور برداشت کی ضرورت ہے. برداشت کرنا چاہیے اور اتحاد قائم کرنا چاہیے. پاکستان کے سب سے پہلے پاکستان ہے، باقی سیاست بعد میں ہے. سر آخری جملہ کامل علی آغا صاحب آپ فرما دیں. کوئی اور آپ کو توقع ہے آئندہ آنے والے اجلاس اور یہ پورے سیشن سے کہ کوئی مفاہمت ہو پائے گی اس میں، یا کہیں اور ڈگر پہ ہم نہ نکل جائیں؟ دیکھیں، امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. لیکن ایک بات میں فتیانہ صاحب کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی ہسٹری نہیں، پوری دنیا کی ہسٹری کے اندر جو پارلیمنٹ کے باہر ڈائلاگ ہوتے ہیں، جن کو انڈر ہینڈ ڈائلاگ کہا جاتا ہے، ان کے نتیجے میں پارلیمنٹ کی فضا بہتر ہوتی ہے اور ہوتی رہی ہے. بالکل. اور ابھی ایف اے ٹی ایف کے جتنے قوانین پارلیمنٹ کے اندر پیش ہوئے اور پاس ہوئے، منظور ہوئے، اس بنا پہ ہوئے کہ وہ باہر ڈائلاگ ہوتے رہے، میڈیا کے اندر ثبوت موجود ہیں، اور ویسے بھی اس کے اوپر دونوں طرف سے اقرار بھی ہو چکا ہے کہ وہ بھی کامیاب اس لیے ہوئے، اور وہ قانون سازی بھی اسی لیے ہو سکی
کہ وہ پارلیمنٹ سے باہر ڈائلاگ ہوئے اور ان کے نتیجے میں اتفاق رائے ہوا اور وہ قوانین پاس ہوئے. ہمیشہ یہی ہوتا ہے پارلیمنٹ کے اندر فضا درست کرنے کے لیے پارلیمنٹ سے باہر آپس میں ڈائلاگ کرنے پڑتے ہیں, جس کی ہم نے حالیہ مثالیں بہت ساری دیکھی ہیں. ناظرین تمام حضرات کا شکریہ. انفارچونیٹلی وقت کم ہے لیکن یقیناً انشاءاللہ کسی اور نشست میں مزید ہم بات کریں گے. ریاض فتیانہ صاحب ہمارے ساتھ, سینیٹر پیر صابر شاہ, جناب قابل علی آغا وایا ٹی وی لنک لاہور سے ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.